बरदरान अज़ीज़ अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कुर्बानी कोर्स का आज हमारा आखिरी सबक है, जिसमें ज़िबा के अहकाम के मुतालिक हम तफसील से बात करेंगे। सबसे पहले ज़िबा के वक़्त के बारे में बात कर लेते हैं कि ज़िबा करने का वक़्त कब से कब तक होता है। 10 ज़ुल्हिज्जा से 12 ज़ुल्हिज्जा की मगरिब तक ज़िबा किया जा सकता है, दिन में भी और रात में भी। लेकिन देहात में फजर के फ़ौरन बाद ज़िबा का वक़्त शुरू हो जाता है, ज़िबा कुर्बानी का जानवर किया जा सकता है। शहरों में जहां ईद की नमाज होती है, तो शहर में जहां सबसे पहले ईद की नमाज हो जाए, उस वक़्त के बाद कुर्बानी के जानवर को ज़िबा करना दुरुस्त होता है। ज़िबा करने वाला कौन हो, इस बारे में चंद बातों का हमें ख्याल रखना ज़रूरी है। नंबर 1, अगर ज़िबा के उमूर से ख़ुद वाकिफ़ हों तो सबसे अफजल ये है कि ख़ुद अपने हाथ से ज़िबा करें। नंबर 2, अगर ख़ुद ज़िबा ना कर सकते हों तो मुसलमान कसाई का पहले से ही बंदोबस्त कर लिया जाए। गैर मुस्लिम कादियानी या शिया कसाई का ज़बीहा हलाल नहीं है। नंबर 3, कसाई से ज़िबा करने की उजरत पहले ही 2 टोक तय कर ली जाए। नंबर 4 पे कुर्बानी के जानवर का कोई जुज़ मसलन खाल, गोश्त, चर्बी, ऊन, आंतें, रस्सी, हार वगैरह कसाई को ज़िबा की उजरत और मुआवजा के तौर पर देना या उसके इवज़ में उजरत कम कराना जायज़ नहीं है। उजरत अलग से रकम की शक्ल में मुतय्यन करना ज़रूरी है, ताहम गोश्त वगैरह तनख्वाह से हटकर हदियतन देना दुरुस्त है। ज़िबा से पहले चंद बातों का ख्याल रखना ज़रूरी है। नंबर 1, ज़िबा से कबल छुरी वगैरह औजार को तेज़ कर लिया जाए। जानवर के सामने छुरी तेज़ करना ये मकरूह है, नापसंदीदा है। नंबर 2, ज़िबा से पहले जानवर को चारा खिला लेना और पानी पिला लेना मुस्तहब है। नंबर 3, कुर्बानी में शरीक तमाम शुरका को बुलाना मुमकिन हो तो बुला लिया जाए, वरना उनकी इजाज़त ले ली जाए। अगर शुरका में औरतें भी हैं और वो भी इस वक़्त हाजिर होना चाहें तो उनकी हाज़िरी पूरे पर्दे में हो। ज़िबा के वक़्त भी चंद उमूर का ख्याल रखना ज़रूरी है। पहले नंबर पर एक जानवर को दूसरे जानवर के सामने ज़िबा करना ये मना है। नंबर 2, ज़िबा करने की जगह जानवर को घसीट कर और खींचते हुए लाना ये मकरूह और नापसंदीदा है। ज़िबा के वक़्त तस्वीर या मूवी बनाना इबादत के साथ खेलने के मुतरादिफ है। नंबर 4, शुरका का मौजूद रहना या उनके नाम पुकारना ज़रूरी नहीं, हाँ सब की तरफ से नीयत का करना ज़रूरी है। नंबर 5, जानवर का भी और ज़िबा करने वाले का भी हत्तुल वसा क़िबला रुख होना मसनून है। बिला उज़र इस अमल को छोड़ना ये मकरूह है, नापसंदीदा है। अब ज़िबा का तरीक़ा क्या होना चाहिए। पहले नंबर पर ज़िबा करने वाला दिल में ये नीयत कर ले, मैं अपनी तरफ से या अपने और तमाम शुरका की तरफ से कुर्बानी करता हूँ। नंबर 2, बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कहकर बग़ैर ताख़ीर के तेज़ छुरी के साथ थोड़ी के नीचे जो हड्डी उभरी हुई होती है उससे मुत्तसिल नीचे सीने से ऊपर तेज़ी और क़ुव्वत से इस तरह गले को काटे कि 4 रगें कट जाएं। एक नरखरा यानी सांस वाली रग, दूसरी खुराक वाली और 2 मोटी शाह रगें जो इन दोनों रगों के दाएं और बाएं होती हैं। इन 4 में से अगर 3 कट जाएं तो भी जानवर हलाल है, और अगर सिर्फ 2 कटें तो जानवर हलाल नहीं होगा। नंबर 3, अगर उस वक़्त कोई शख्स तकबीर कहना भूल गया तो भी ये ज़बीहा हलाल है, हाँ जो जानबूझकर छोड़ दिया तो हलाल नहीं है। ज़िबा करने के बाद जब तक जानवर ठंडा ना हो जाए उस वक़्त तक उसकी खाल उतारना या कोई उज़्व काटना जायज़ नहीं। अब गोश्त के अहकाम के बारे में बात कर लेते हैं। गोश्त के 3 हिस्से बनाना मुस्तहब है। अगर सारा खुद ही इस्तेमाल कर लें तो भी गुनाह नहीं है, जायज़ है। कुर्बानी का गोश्त गैर मुस्लिम मसलन ईसाई, यहूदी, सिख या हिंदू को देना जायज़ है।
لیکن قادیانی، رافضی یا کسی منکر قرآن و حدیث کو دینا جائز نہیں ہے۔ اگر بڑے جانور میں ایک سے زیادہ حصے دار شریک ہوں تو وزن کر کے برابر حصوں میں تقسیم کرنا ضروری ہے، کمی بیشی کرنا جائز نہیں ہے۔ البتہ اگر گوشت کی تقسیم میں سیری، پائے، بڑی ہڈیوں اور اوجڑی، کلیجی وغیرہ کو شامل کر دیں تو پھر گوشت کی برابر تقسیم ضروری نہیں، اندازے سے بھی کر سکتے ہیں، یعنی تولنا ضروری نہیں ہے، اندازے کے ساتھ بھی برابر برابر کر کے تقسیم کیا جا سکتا ہے۔ اگر سب شرکاء سارا ہی گوشت تقسیم کرنا چاہ رہے ہوں تو پھر تقسیم کرنے کی ضرورت نہیں ہے، حصوں میں 7 حصوں میں بانٹنے کی یعنی ضرورت نہیں ہے۔ اگر سب رشتہ دار اکٹھے ہوں، ایک ہی جگہ کھاتے ہوں تو بھی تقسیم کی ضرورت نہیں ہے۔ کسی کے گھر سے آنے والا گوشت کیسا بھی ہو اور جتنا بھی ہو، اسے حقیر نہیں سمجھنا چاہیے۔ گوشت کے کسی بھی جزو کو اجرت پر دینا، فروخت کرنا جائز نہیں ہے۔ اگر غلطی سے فروخت کر دیا ہو تو اس کی قیمت کو صدقہ کرنا لازم ہے۔ اب کون سے اعضاء جانور کے کھانا جائز ہیں؟ حلال جانور میں 7 چیزوں کے علاوہ باقی تمام اعضاء حلال ہیں۔ پہلے نمبر پر بہتا ہوا خون، یہ حرام ہے۔ نر جانور کی پیشاب کا حرام ہے۔ خصیتین، کپورے، یہ حرام ہیں۔ مادہ کی پیشاب کا، یہ حرام ہے۔ غدود، یہ حرام ہے۔ مثانہ، یہ بھی حرام ہے۔ پتا، یہ بھی حرام ہے۔ ان 7 کے علاوہ باقی تمام اعضاء جانور کے حلال ہیں۔ چربی کا حکم، قربانی کے جانور میں سے نکلنے والی چربی کا حکم بھی گوشت والا ہی ہے، یعنی فروخت نہیں کر سکتے۔ خود استعمال نہ کی ہو تو کسی مستحق کو بطور ملکیت دے دیں، ورنہ فروخت کر کے اس کی قیمت مدرسہ میں مستحق طلباء کو دے دی جائے۔ اب کھال کے احکام کے بارے میں بات کر لیتے ہیں۔ اس میں چند باتیں ہمیں اپنے سامنے رکھنی چاہیے۔ پہلے نمبر پر کھال اتارتے ہوئے اس کو خراب ہونے سے بچایا جائے۔ لاپرواہی کرتے ہوئے اسے اتارتے ہوئے احتیاط نہ کرنا مکروہ عمل ہے۔ نمبر 2، جیسے ہی کھال اتر جائے تو شرکاء کے مشورہ اور اجازت سے فوراً کسی مدرسہ میں پہنچا دی جائے، ایسا نہ ہو کہ وہ پڑے پڑے خراب ہو جائے۔ نمبر 3، کھال خود بھی استعمال کر سکتے ہیں، کسی کو ہدیہ کے طور پر بھی دے سکتے ہیں، فقراء و مساکین پر صدقہ بھی کر سکتے ہیں، فروخت کر کے اس کی رقم کو مستحق زکوٰۃ کو بھی دے سکتے ہیں۔ نمبر 4، کھال اپنے کسی بھی استعمال میں لا سکتے ہیں، مثلا مصلی بنانا، دسترخوان، جیکٹ، بستر وغیرہ بنانا، لیکن یہ اشیاء کرایہ پر دینا جائز نہیں، اگر دے دیں تو ان کا کرایہ صدقہ کرنا ہوگا۔ نمبر 5، کھال کو بطور زکوٰۃ نہیں دے سکتے، ہدیتاً کسی بھی امیر و غریب، سید و غیر سید، اصول و فرع، امام و مؤذن وغیرہ کو دے سکتے ہیں۔ نمبر 6، کھال ایسے ہسپتال یا رفاہی ادارے وغیرہ میں دینا جہاں صحیح مصرف پر استعمال نہ ہوتی ہو، درست نہیں ہے۔ آخر میں وہ دعائیں جو جانور کو ذبح کرتے وقت پڑھنی چاہیے اس پر ایک نظر کر لیتے ہیں۔ جب جانور کو قبلہ رخ لٹائیں تو یہ دعا پڑھیں: انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین، ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ وبذلک امرت وانا اول المسلمین۔ جب جانور پر چھری پھیرنے لگیں تو یہ دعا پڑھیں: بسم اللہ اللہ اکبر۔ جب جانور ذبح کر لیں تو پھر یہ دعا پڑھیں: اللہم تقبلہ منی کما تقبلت من حبیبک محمد وخلیلک ابراہیم علیہم الصلاۃ والسلام۔ آج ہمارا قربانی کورس یہیں پر مکمل ہوا۔ امید ہے کہ بہت سا فائدہ آپ لوگوں کو اس سے حاصل ہوا ہوگا۔ قربانی سے متعلقہ بہت سے احکام آپ کے علم میں آ چکے ہوں گے، ان پر عمل کر کے ہم قربانی کو اللہ کی رضا اور اجر و ثواب کے حصول کا ذریعہ بنا سکتے ہیں۔ اگر ہماری یہ کاوش آپ کو پسند آئی ہے
हमारी इन वीडियोस को शेयर भी करें, लाइक भी करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, ताकि ऐसी कीमती और मालूमाती इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। अपनी दुआओं में भी ज़रूर याद रखें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।